औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, आपको इस वीडियो में बताने लगा हूँ कि पुलिस आपको किस वजूहात पर गिरफ्तार कर सकती है। पावर ऑफ पुलिस टू अरेस्ट एनी पर्सन। तो सबसे पहले ग्राउंड आपको बताता चलूँ। फॉर द अरेस्ट और डिटेंशन पुलिस टू अरेस्ट विथ वारंट और ऑर्डर फ्राम द मैजिस्ट्रेट। ऐसा ग्राउंड पुलिस के पास जिसमें उनके पास वारंट ऑफ फ्राम द मैजिस्ट्रेट और कंसर्न कोर्ट, तो वो आपको उस ग्राउंड पर अरेस्ट कर सकती है। नंबर 2 पे आ जाते हैं, पुलिस टू अरेस्ट विदाउट वारंट और ऑर्डर फ्राम द मैजिस्ट्रेट। ऐसा ग्राउंड जिसपे पुलिस के पास ना मैजिस्ट्रेट का वारंट हो या ना ही कोई ऐसी अथॉरिटी हो जिसके ग्राउंड पे आपको अरेस्ट करे। तो पुलिस इस ड्यूटी। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि पुलिस के पास आपको अरेस्ट करने का वारंट भी नहीं है, लेकिन वो आपको अरेस्ट कर लेती है। तो उसके बाद पुलिस की क्या ड्यूटी है? पुलिस इज़ अ ड्यूटी बाउंड टू प्रेजेंट अक्यूज बिफोर नियरेस्ट मैजिस्ट्रेट विद इन 24 आवर्स। अब पुलिस जब भी आपको अरेस्ट करेगी तो विद इन 24 आवर्स पुलिस पाबंद है कि आपको मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करे। अब ये कहाँ पे लिखा हुआ है? सेक्शन 61 CRPC में ये चीज़ मेंशन है, और उसके साथ साथ आर्टिकल 10(2) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में भी एम्फसाइज की गई है कि पुलिस इज ड्यूटी बाउंड टू प्रेजेंट एवरी अक्यूज विच इज अरेस्टेड विदाउट वारंट टू बी प्रेजेंटेड बिफोर द कोर्ट विद इन 24 आवर्स। 24 घंटे से अगर ज़्यादा आपको पुलिस अपनी कस्टडी में रखती है तो वो इलीगल डिटेंशन में काउंट होता है। तो चलते हैं उन ग्राउंड की तरफ जिसमें अब पुलिस के पास वारंट ना हो और वो आपको अरेस्ट कर सकती है। तो सबसे पहले आता है रिफ्यूज़ल टू गिव नेम एंड रेजिडेंस टू पुलिस। आप जब पुलिस को रिफ्यूज़ कर देते हैं नाम देने से या रेजिडेंस बताने से या आपकी जो एड्रेस होती है वो बताने से, तो इस ग्राउंड पे आपको पुलिस अरेस्ट कर सकती है। यह वैलिड ग्राउंड है और ये कानून में लिखा हुआ है। उसके बाद सेकंड ग्राउंड पे आ जाएं, एनी कॉग्निजेबल ऑफेंस हैज़ बिन कमिटेड। आपने कोई ऐसे किस्म का ऑफेंस कमिट किया है जो कि कॉग्निजेबल है और पुलिस के पास लॉ में अथॉरिटी गिवन है कि उस ग्राउंड पे या एलिगेशन पे आपको अरेस्ट करे। तो उसके लिए क्या होता है? फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, जिसको आप FIR कहते हैं। आपके अगेंस्ट कोई FIR दर्ज हो चुकी है। अब ये नहीं है कि आपके अगेंस्ट कोई FIR दर्ज हो गई और पुलिस डायरेक्टली आपको आके अरेस्ट कर ले। उसके लिए क्या चीज़ें लाजमी हैं? उसके लिए 2 चीज़ें लाजमी हैं। नंबर 1 इज़ क्रेडिबल इंफॉर्मेशन। जिस ग्राउंड पे आपको वो क्या कहते हैं अरेस्ट करने हैं वो क्रेडिबल सोर्स हो, मतलब एक वाज़ेह तौर पे या क्लियर या जिसको मतलब कंफर्म सोर्स हो जिस इंफॉर्मेशन का, उस बिहाफ पे आपको अरेस्ट कर सकती है। नंबर 2 ग्राउंड है उसके लिए रीज़नेबल सस्पिशन। आप मुतशब्बा शख्स हैं, मतलब उसमें आपका नाम दिया गया है और पुलिस को शक है कि आपने ही वो ऑफेंस कमिट किया है। देयर मस्ट बी अ सफिशिएंट रीज़न टू बिलीव दैट यू हैव कमिटेड दैट ऑफेंस। तो इस ग्राउंड पे भी आपको पुलिस अरेस्ट कर सकती है जब आपके खिलाफ FIR दर्ज हो चुकी हो। उसके बाद आप हाउस ब्रेकिंग एज एन अदर ग्राउंड, जिसमें आप किसी के घर में घुसते हैं या ऐसी बाउंड्री में एंटर होते हैं जो कि लीगली आपके पास पोजीशन में नहीं है और अगला बंदा आपको कहता है कि आप इस बाउंड्री में नहीं आ सकते। जब आप उस बाउंड्री को क्रॉस करते हैं तो वो आपके लिए क्या हो जाएगी? हाउस ब्रेकिंग हो जाएगी। हाउस इज़ बेसिकली द रेजिडेंशियल एरिया या ऐसी कोई टेंट वगैरह वेजल जो भी हो, तो वो हाउस ब्रेकिंग के ज़ुमरे में आती है। नंबर 2 प्रो क्लेम्ड ऑफेंडर, जिसको हम कहते हैं इश्तिहादी मुलजिम, उसको भी पुलिस अरेस्ट कर सकती है। पोजेसर ऑफ रीजनेबल सस्पेक्टेड स्टोलन प्रॉपर्टी, या ऐसी प्रॉपर्टी आपके कब्जे में है जो कि पुलिस के ख्याल में सस्पेक्टेड है कि ये किसी से चोरी की गई है या छीनी गई है। मे सस्पेक्टेड रीजनेबली कमिटेड ऑफेंस रेफरेंस टू सच थिंग, या वो चीज़ उसके अगेंस्ट मतलब क्या है कि कोई ऑफेंस कमिट हो चुका है या आप उस चीज़ के थ्रू कोई ऑफेंस कमिट कर सकते हैं, तो वो प्रॉपर्टी क्या आ जाएगी? सस्पेक्टेड टू बी स्टोलन और सस्पेक्टेड टू बी यूज्ड इन एनी ऑफेंस। तो इस ग्राउंड पे पुलिस आपको अरेस्ट कर सकती है। उसके बाद आ जाते हैं एनी पर्सन हु ऑब्स्ट्रक्ट अ पुलिस ऑफिसर। पुलिस ऑफिसर के साथ हाथापाई करना, उसके साथ लड़ना झगड़ना या उसके साथ मजम्मत करना जिसको कहते हैं, तो वो भी ग्राउंड है कि उस ग्राउंड पे आपको पुलिस अरेस्ट कर सकती है। लेकिन इसके लिए कंडीशन ये है, वाइल ही इज़ परफॉर्मिंग हिज ड्यूटी और हु हैज़ एस्केप्ड।
یا ایسا بندہ جو کہ بھاگ چکا ہے اس کو پولیس اریسٹ کر رہی ہے جو کہ پہلے اس کی کسٹڈی میں تھا، یا پولیس جب اپنی ڈیوٹی پرفارم کر رہی ہے اس کے دوران آپ کوئی مزاحمت کرتے ہیں یا کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس سے پولیس آفیسر کی مطلب ڈیوٹی پرفارمنس میں کوئی مطلب ہنڈرنس آتی ہے، تو اس گراؤنڈ پہ آپ کو پولیس اریسٹ کر سکتی ہے۔ اور ہو اٹیمپٹس ٹو اسکیپ فرام لافل کسٹڈی، پولیس نے آپ کو اریسٹ کیا ہوا ہے، وہاں سے آپ بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں تو بھی آپ کو پولیس اریسٹ کر سکتی ہے۔ اور اس کے بعد ہے اینی پرسن ہو ریزنیبلی سسپیکٹڈ آف بینگ ڈیزرٹر فرام دا آرم فورسز آف پاکستان۔ اس کا بیسیکلی مقصد یہ ہے کہ وہ بندہ جو ملٹری میں کام کرتا ہے لیکن وداؤٹ انفارمنگ دا اتھارٹی اور وداؤٹ گیٹنگ اینی پرمیشن، یا وہ بغیر کسی چھٹی کے مطلب بھاگ جائے اپنے ڈیوٹی سے، تو اس بندے کو بھی پولیس اریسٹ کر سکتی ہے۔ اور any person against whom the reasonable complaint has been made or credible information has been received regarding the commission of an offence outside the Pakistan، ایسا بندہ جس نے پاکستان میں تو خیر offence نہیں کیا، باہر کسی کنٹری میں offence کیا ہے، لیکن وہ ایکسٹراڈیشن کے لاء کے اندر آتا ہے کہ باہر مطلب وہ offence ہماری جورسڈکشن میں ٹرائی ہو سکتا ہے ایز پر سیکشن 3 and 4 آف تعزیرات پاکستان پینل کوڈ، تو اس گراؤنڈ پہ بھی آپ کو پولیس اریسٹ کر سکتی ہے۔ یا ایسا کنوکٹ جو کہ ریلیز ہو چکا ہے وہ دوبارہ کوئی افینس کمٹ کرتا ہے تو اس کو بھی پولیس اریسٹ کر سکتی ہے۔ اس کے بعد آ جائیں اینی پرسن ہوز ریکوزیشن ہیز بین میڈ بائی اینی ادر پولیس آفیسر، ایسا بندہ جس کی پولیس کے پاس ریکوزیشن آئی ہے کہ وہ اس کو اریسٹ کرے، سچ ایز ایک بندہ ہے اسلام آباد میں رہتا ہے لیکن وہ پنڈی پولیس اس کو اریسٹ کرنا چاہ رہی ہے، اس کے لیے پنڈی پولیس کو وہ ریکوائرڈ ہے۔ اس کے لیے یہ نہیں ہے کہ کوئی پرسنلی مطلب گراؤنڈ پہ وہ کسی دوسرے پولیس آفیسر کو بول دے کہ آپ اس کو اریسٹ کریں، نہیں، اس کے لیے کنڈیشن مینشن ہے، پرسن از لائبل ٹو بی ڈیٹینڈ لافلی، اس کے لیے لافل گراؤنڈس اویلیبل ہیں کہ اس بندے کو اریسٹ کیا جائے۔ اور دوسرا پولیس والا سچ ایز پنڈی اور اسلام آباد کا میں جو مثال دے رہا ہوں، پنڈی کے پولیس آفیسر کو وہ بندہ ریکوائرڈ ہے کسی بھی مطلب لافل پرپس کے لیے، یا وہ کسی افینس میں مطلب جو بھی میں نے آپ کو پہلے گراؤنڈ آپ کو مینشن کیا اس کے لیے، تو وہ ریکویزیشن بھیجے گا کس کو، کنسرن پولیس آفیسر کو اسلام آباد میں، وہ اس کو اریسٹ کر کے حوالے کرے گا کس کے، پنڈی والے کو۔ if arrest is illegal or without any lawful ground، تو آپ کے پاس کیا ریمیڈی اویلیبل ہے، آپ کو کیا ریمیڈی ملتی ہے جس کے تھرو آپ اپنے رائٹ کو مطلب رائٹ ٹو لائف ہے یا فریڈم ہے یا فریڈم آف موومنٹ ہے، لائبرٹی اینڈ لائف، جو بھی آپ کے کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس کون سی ریمیڈی اویلیبل ہے، تو وہ آپ کے پاس اویلیبل ہے ہائی کورٹ کی۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آرٹیکل 10(2) میں لکھا ہوا ہے کہ پولیس کو لازمی ریکوائرڈ ہے کہ وہ آپ کو ودن 24 آورس میجسٹریٹ کے سامنے پیش کرے، لیکن نہیں کرتی تو وہ کس میں کاؤنٹ ہوگی، انلیگل ڈیٹینشن میں کاؤنٹ ہوگی۔ اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں، ہائی کورٹ سے رجوع کرتے ہیں اس پر آرٹیکل 199 آف دا کانسٹیٹیوشن، جس کو کہتے ہیں ریٹ آف ہیبیس کارپس، جو آپ کو انلیگلی ڈیٹین کیا ہوا ہے اس رائٹ کو آپ مطلب آپ کا جو کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے اس کو پریویل کرنے کے لیے، سسٹین کرنے کے لیے آپ ہائی کورٹ سے رجوع کرتے ہیں کہ پولیس کی کسٹڈی سے یہ بندہ بازیاب کرایا جائے جو کہ انلیگلی ڈیٹین کیا گیا ہے۔ تو اس کے لیے جو پنشمنٹ وغیرہ ہیں وہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، وہ بیسیکلی پولیس آرڈر 2002 کے سیکشن 156 میں مینشن کی گئی ہے۔ تو تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر اینڈ کائنڈلی سبسکرائب دس چینل۔